हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान हकीम की एक आयत जिसको इसमें आज़म का दर्जा दिया गया, और इस आयत करीमा को पढ़ के इंसान की कोई भी दुआ रद्द नहीं होती। वो आयत करीमा कौन सी है? अब देखिए, लोग इसमें आज़म तलाश करते हैं, इसमें आज़म के लिए लोग जो है तगदो करते हैं कि हमें ऐसे अल्फाज मिल जाएं जिन अल्फाज को अदा करके हम अपनी दुआएं कबूल करा लें। अब इसके लिए लोग बड़े बड़े औलिया की खिदमत में जाते हैं, दुआएं कराते हैं। आप अगर तारीख का मुताला करें कि इतना जाबिर बादशाह जिसने दीन इलाही बनाया, अकबर, और उसने किस तरह जो है शिर्क और बिदआत को ज़बरदस्ती मुसलमानों पे मुसल्लत किया, ज़िल्ल इलाही बना। लेकिन जब वो औलाद से महरूम था तो आखिर वो किस तरह हज़रत मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की बारगाह में इतना बड़ा जाबिर बादशाह बापयादा नंगे पैर 120 मील पैदल चल के अजमेर गया कि दुआ करा लो कि मुझे अल्लाह जानशीन दे दे। तो ये इंसान दुआओं के लिए अकाबिर औलिया की खिदमत में जाता है, और ये चला आ रहा है शुरू से। और अल्लाह वालों की दुआएं गायब के लिए कबूल होती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया था कि उस मुंह से दुआ करो जिससे गुनाह नहीं हुए। या अल्लाह, ऐसा मुंह कहाँ से लाऊं का दूसरे से को तुम्हारे लिए दुआ करे, उसके मुंह से तुमने गुनाह नहीं किए। अब आप देखिए, अल्लाह ने कुरान पाक के अंदर आयात को मुख्तलिफ जगहों पे बिखेर दिया है। इसमें आज़म को सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया, या रसूल अल्लाह, इसमें आज़म किस में तलाश करें? फरमाया 3 सूरतों में तलाश करो। पहली सूरत बकरा, आले इमरान और सूरत ताहा में। इन 3 सूरतों में इसमें आज़म है। तो उलमा ने लिखा कि इनमें जो कॉमन चीज है वो हई और कय्यूम है, लेकिन तीनों सूरतों में यह जुमला आता है। तो अब जो आयात हैं इस पर मुश्तमिल, उसको कहा जी इसमें आज़म है। लेकिन हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो रावी हैं, चूंकि बाबुल इल्म जो है वो मदीनतुल इल्म के वो शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा हैं, और अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो जो है वो अक्सर इन अल्फाज के साथ दुआ किया करते थे। आपके बेटे हसन फरमाते हैं कि मैंने अपने वालिद को बारहा मर्तबा इन अल्फाज के साथ दुआ करते हुए देखा। अब शेर खुदा अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को जब हमने पढ़ा, मुताला किया, और चूंकि आपके जो फ़ज़ाइल हैं, जो आपकी शख्सियत है, वो इतनी अजीमुशान है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको वो मकाम दिया है जो हज़रत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम का बनी इसराइल में था। तो अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के गोया के सनद याफ्ता ये अल्फाज हैं कुरानी अल्फाज। अच्छा, लोग इससे गाफिल हैं, छोटे से जुमले हैं लेकिन लोग गाफिल हैं। लोगों को आगाही नहीं कि इसमें आज़म किन अल्फाज के साथ दुआ करें। अब आप जब दुआ के लिए हाथ उठाएं, अब जरूरी नहीं है कि आप 10,000 बार कोई वजीफा पढ़ें तो आपकी दुआ कबूल होगी। यह जरूरी नहीं है कि आप 1.25 लाख खत्म करेंगे तो दुआ कबूल होगी, 1000 नफल पढ़ेंगे तो मसला हल होगा। नहीं, यह सिर्फ हमारा दिमाग में एक खन्नास है, बल्कि मैं इसको खन्नास ही बोलता हूं कि फतूर है कि ज्यादा पढ़ेंगे तो मसला हल हो जाएगा। अल्लाह ताला कोई मजबूर है कि हम ज्यादा पढ़ेंगे तो अल्लाह को जो है हम गिरफ्त में ले आएंगे, या अल्लाह मेरा काम करके दे, करे मेरा काम, कि मैंने 1000 बार जो है ना सूरह मुज़म्मिल पढ़ी है। अब अल्लाह ताला ने लाजमी करना है, मैंने 1.25 लाख पर आयत करीमा पढ़ लिया। ये तो अल्लाह ताला को हम समझते हैं कि हमने एहसान कर दिया अल्लाह पे कि 1.25 लाख आयत करीमा पढ़ लिया। कुरून ऊला में सहाबा का ये मामूल नहीं था। ये बड़े सगीर में हमारा जो है मामूल बन गया है कि ज्यादा पढ़ेंगे तो काम हल हो जाएगा। थोड़ा पढ़ें लेकिन सुथरा पढ़ें, दिल से पढ़ें, तवज्जो से पढ़ें,
اب قرآن کی ایک آیت آپ پڑھ لیں، حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں مشکات شریف کے اندر حدیث ہے، ایک بندہ آیا آپ کے سامنے آ کر اس نے نماز پڑھی، نماز پڑھنے کے بعد اس نے کہا یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، اور اس کے بعد اس نے دعا کی، حضور نے فرمایا اس کی دعا قبول ہو گئی۔ اب اس نے کوئی لمبی چوڑی تمہید نہیں باندھی، وظیفے نہیں کیے، تو آپ نے دعا قبول کرانی ہے نا، مسئلہ حل کرانا ہے اللہ سے۔ اب اللہ کی طرف توجہ کریں، یکسوئی کریں۔ اسم اعظم عبداللہ درخواستی رحمۃ اللہ علیہ جو اکثر پڑھا کرتے تھے، اور ان کے متعلق آتا ہے کہ ان کو اسم اعظم تھا، اللہ نے ان کو عطا فرمایا تھا۔ اور انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ کشمیری محدث دیوبند کو آپ نے بخاری شریف زبانی سنائی تھی جب وہ بہاولپور تشریف لائے تھے مقدمہ میں، تو آپ کو اللہ نے باکمال اس چیز میں بنایا تھا۔ اور ہمارے اکثر مشائخ، میں نے بہت اللہ کے ولیوں کی زیارت کی، ابھی ترکی کے جو شیخ تھے بہت بڑے، ابھی فوت ہوئے ہیں، جن کے 10 کروڑ سے زیادہ مرید تھے، اور ترکی کا صدر بھی ان کا مرید تھا، تو شیخ محمود افندی رحمہ اللہ تعالی، تو میں ان کی خدمت میں گیا، حضرت سے نسبت بھی میری ہو گئی الحمدللہ، ان کے قریب بیعت کا، پھر ان سے اجازت کی بھی اللہ نے شرف دیا۔ تو میں نے ان کے تمام جو ان کے خلفاء تھے میرے ساتھ کلوز ہو گئے، پھر میرے ہوٹل بھی آئے، پھر شیخ اسماعیل جو آغا ان کے بڑے خلیفہ ہیں وہ میرے سب آج بھی الحمدللہ رابطے میں ہیں، پھر ان کے بیٹے بھی الحمدللہ۔ تو میں نے ان سے پوچھا کہ قرآن پاک میں سب سے مضبوط اسم اعظم کی آیت کون سی ہے شیخ کے نزدیک؟ شیخ بولتے نہیں تھے، یوں مجذوب تھے، بس آپ ان کو دیکھیں وہ یوں بیٹھے رہتے تھے۔ جب طواف میں ہوتے تھے 30 ہزار بندہ آپ کے ساتھ طواف کر رہا ہوتا تھا ترکی کا، لیکن کسی کو ہمت نہیں ہوتی تھی کہ کہیں ہٹو، کوئی عرب ہٹا نہیں سکتا تھا مطاف سے، ہم تو 10 آدمی نہیں اکٹھے ہو کے کر سکتے۔ تو اللہ نے ایسا باکمال بنایا تھا، اور پڑھتے رہتے تھے۔ میں نے کہا زیادہ کیا پڑھتے ہیں؟ تو میں جستجو میں رہتا ہوں، اب آپ کو تحفہ دے رہا ہوں۔ تو انہوں نے مجھے کہا، شیخ اسماعیل نے بھی، آغا شیخ اسماعیل آغا، کہ حضرت یہ جملہ پڑھتے ہیں ہر وقت، وہ آیت نمبر 163 سورہ بقرہ، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَٰنُ الرَّحِيمُ۔ یہ وہ اسم اعظم کا آیت ہے جو انسان اس کو پڑھ کے دعا کرے گا رد کبھی نہیں ہوگی۔ چلتے پھرتے پڑھتے رہیں، کہیں بھی جا رہے ہیں پڑھ لیں، کسی بھی کام پہ جا رہے ہیں پڑھ لیں، کوئی حاجت ہے پڑھ لیں، اور کوشش کریں 70 بار پڑھ کے دعا کریں، چونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا میں دن میں 70 بار استغفار کرتا ہوں۔ کوئی وظیفہ بھی ہو کوشش کیا کریں حضور کی سنت سمجھ کے، لفظ 70 آیا نا حدیث میں، تو میں تو آپ کو کہوں کہ 500 پڑھیں تو آپ تو کئی پڑھنے شروع ہو جائیں گے، لیکن میری وظائف مختصر ہوتے ہیں کہ کوشش کی جاتی ہے سنت پہ عمل کیا جائے، کہ حضور نے لفظ 70 ہمارے لیے استعمال کیا، ورنہ حضور تو اتنی تعداد پڑھتے تھے، رات دن ہی پڑھتے رہتے تھے۔ وہاں 70 لامحدود کو کہتے ہیں عربی میں، تو 70 مرتبہ اس کو پڑھ کے جو حاجت ہو دعا کریں، رد نہیں ہوگی۔ دعا سے پہلے پڑھیں اس کو، دعا کے دوران اللہ دعا قبول کر لے گا۔ یہ اتنا جامع آیت ہے، اس کو اسم اعظم کا رتبہ دیا، اور صحابہ کا معمول تھا، اولیاء کا معمول ہے۔ نقش بند کے یہ دنیا میں سب سے بڑے شیخ تھے محمود افندی رحمۃ اللہ علیہ، اور یہ آپ دیکھیے کہ ہم بڑے بڑے نقش بند کے اکابر کو دیکھا، چشتیہ کے اکابر کو دیکھا یہی پڑھتے ہیں، قادریہ کے اکابر کو دیکھا، سہروردیہ کے دیکھا، اکثر یہ وظیفہ پڑھتے ہیں۔ آپ سارے پڑھ لیں، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ لَا الہ۔ اب آپ دیکھیے نا، وَإِلَٰهُكُمْ إِلَٰهٌ وَاحِدٌ۔ اب آپ دیکھیے کہ یہ ایسے جملے ہیں جو اندر انسان کی توحید کو مضبوط کرتے ہیں۔ تو آپ انشاءاللہ جب اللہ سے یکسو ہو کے یہ پڑھیں گے اور 70 بار پڑھ کے دعا کریں، ہر حاجت پوری ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب